तलबा व तलबात, अस्सलामु अलैकुम। आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम बदीन कैंट की जानिब से ऑनलाइन सपोर्ट प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, हमारी जमात अव्वल हम जिस मज़मून का सबक पढ़ने जा रहे हैं वो उर्दू है, हफ्ता चौथा, और मैं आपकी टीचर समीना सैफ आप सबसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आप सबको मालूम है आज दिन पीर है और आज की तारीख 23 अगस्त 2021 है। प्यारे बच्चों, आज का काम शुरू करने से पहले हम पिछले काम का यादा कर लेते हैं, जान लेते हैं कि हमने पिछले सबक में क्या पढ़ा था। पिछले काम का यादा हमने हम आवाज़ अल्फाज की मश्क की थी। पिछले सबक में हमने हम आवाज़ अल्फाज पढ़े थे, आपको याद होगा, जिसमें हम एक जैसी आवाज़ वाले अल्फाज जो कि जिनका मतलब सेम नहीं होता, हमने वो अल्फाज पढ़े थे और उनकी मश्क भी की थी। आज के सबक का उन्वान है एराब। एराब को हम हरकात भी कहते हैं, एराब को हम हरकात भी कहते हैं, यानी अल्फाज के उतार चढ़ाव हम एराब की मदद से करते हैं, जिससे आवाज़ ऊपर या नीचे की जानिब आती है। उन आवाज़ों के ऊपर या नीचे आने को एराब कहते हैं। आज के मकासद तदरीस तुलबा इस काबिल होंगे कि प्यारे बच्चों, आज के उन्वान का जो मकासद तदरीस हैं, हम पढ़ने का मकसद है वो जान लेते हैं। तुलबा इस काबिल होंगे कि एराब यानी हरकात, एराब और हरकात एक ही चीज़ को कहते हैं। एराब या हरकात की तब्दीली से अल्फाज को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ सकें। ठीक है, एराब का बेसिकली मकसद ही यही है कि आपको अल्फाज की या हुरूफ की दुरुस्त अदायगी आ जाए। काम के लिए जो कामयाबी का मयार है, याद रखिएगा, काम सफाई से करना है, क्योंकि आपको वर्कशीट दी जाएगी और आपने टीचर की तैयार करदा वर्कशीट हल करनी है। आपने कोई भी काम खुद से नहीं करना है, वर्कशीट हल करनी है। ठीक है बेटा, हमारा क्योंकि उन्वान एराब है तो सबसे पहले हम एराब जान लेते हैं। किसी भी लाइन हर्फ के ऊपर अगर इस तरह की लाइन आपको नज़र आए, ये वाली लाइन जो इसके ऊपर आपको दिख रही होगी, इसको हम ज़बर कहते हैं। ठीक है, इस हरकत को हम ज़बर कहते हैं। इसी तरह किसी भी लाइन के नीचे अगर ये छोटी सी किसी भी हर्फ के नीचे आपको ये लाइन दिखाई दे, इसको हम ज़ेर कहते हैं। इसी तरह किसी भी हर्फ के ऊपर अगर आपको ये गोलाई वाली वाव जैसी ये शक्ल दिखाई दे, जिसे हम बेसिकली कॉमा भी कहते हैं, उर्दू में हम इसे सख्ता भी कहते हैं, अगर ये किसी हर्फ के ऊपर दिखाई दे तो इसको पेश पढ़ा जाएगा। इसी तरह उर्दू में जैसे हम गिनती लिखते हैं ना, इस तरह हम 7 लिखते हैं, इस तरह हम 8 लिखते हैं। अगर ये इस तरह की कोई किसी हर्फ के ऊपर अगर आपको दिखाई देती है तो इसको हम क्या पढ़ेंगे, इसको हम कहेंगे जज़म। इन सब की हरकात और इनके पढ़ने का तरीका अलग अलग है, हम समझ लेते हैं। सबसे पहले ज़बर किसी भी हर्फ के ऊपर लगाई जाती है। ठीक है, आपको कभी भी हर्फ के ज़बर हर्फ के नीचे नहीं दिखाई देगी। इसकी हम आपको मिसाल देते हैं, जैसे बस, बे ज़बर सीन बस, अगर इसको हम नीचे लगा देंगे तो ये बिस बन जाएगा। ठीक है, अगर इसके ऊपर ज़बर आ गई, बे के ऊपर ज़बर आ गई तो इसकी आवाज़ ऊपर की जानिब उठेगी। ठीक है, जैसे बे ज़बर ब, बे ज़बर सीन बस। ठीक है, इसी तरह रे के ऊपर ज़बर आ गई, रे की आवाज़ ऊपर की जानिब जाएगी, जैसे रा, रा ज़बर सीन रस। इसी तरह नून, नून के ऊपर ज़बर आ गई, इसकी आवाज़ भी ऊपर की जानिब उठेगी, नून ज़बर अलिफ ना, नून ज़बर अलिफ ना, जब मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, ना ना। दूसरा एराब, वैसे तो एराब बहुत सारे हैं, लेकिन जो बेसिक एराब है वो आपको यहाँ पे 4 समझाए जा रहे हैं। जैसे ज़ेर, ठीक है, याद रखिएगा, ये लाइन किसी भी हर्फ की निशानदेही कर रही है, यानी इसके ऊपर हम जीम डाल दें, दाल डाल दें, नून डाल दें, कुछ भी लिख दें तो ये हर्फ बन जाएगा और नीचे इसकी ज़ेर आ जाएगी। किसी भी हर्फ के नीचे इस्तेमाल की जाती है। कोई भी हर्फ जिसमें नून, जीम, काफ, जिसके भी नीचे ये वाला हर्फ लग जाएगा, सॉरी ये वाली लाइन लग जाएगी, इसको हम ज़ेर पढ़ेंगे। ठीक है, पहले हमने कौन सा पढ़ा था, ज़बर, अब हम क्या पढ़ रहे हैं, ज़ेर। जैसे नून ज़ेर नी, ठीक है, नून के नीचे ज़ेर आ गया, और हेरे हर, नहर, नहर आपको पता है ना सबको, जहाँ से पानी आता है, हे ज़ेर लाम हिल, अगर इसको हम ऊपर लगा देंगे तो ये बन जाएगा ज़बर। फिर हम इसे क्या पढ़ेंगे, हे ज़बर लाम हल, तो आवाज़ और हरकत दोनों चेंज हो गई। इसलिए ये आपकी निशानदही के लिए है कि आपने इसकी आवाज़ को नीचे की जानिब खींचना है। इसी तरह दाल ज़ेर नून दिन, अगर हम इसको ऊपर लगा देंगे तो ये बन जाएगा दन,
دن کوئی لفظ نہیں ہوتا، اس لیے ہم اس کو زیر کے ساتھ زیر کی مدد سے پڑھیں گے دن، جیسے آج کا دن جو بھی ہے۔ تیسرے نمبر پر بیٹا ہمیں دی گئی ہے پیش، جس کی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوما جیسی یا سکتہ جیسی شکل ہوتی ہے، یا آپ اسے یوں سمجھ لیں کہ واو جیسی شکل ہوتی ہے۔ جہاں پر بھی جس حرف کے اوپر یہ والی حرکت ہوگی اس کو آپ گولائی میں پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ کسی بھی حرف کے اوپر استعمال کی جاتی ہے، جیسے بے پیش بو، آواز کو ہم نے گھما دیا، ٹھیک ہے۔ پہلے ہم نے زبر پڑھی تھی، آواز کو اوپر کھینچا، پھر ہم نے زیر پڑھی، آواز کو نیچے کھینچا، اب یہاں پہ ہم نے آواز کو گھمانا ہے۔ بے پیش بو، بے دال ہے، کیا بن گیا بدھ، جیسے ہم دنوں میں پڑھتے ہیں نا ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ، تو یہ وہ والا بدھ ہے، اس کے اوپر پیش لگے، اگر ہم اس کے اوپر زبر لگیں گے تو یہ بد ہو جائے گا، بد تو کوئی لفظ نہیں ہوتا۔ بھے واؤ، یاد رکھیے گا یہ بھاری الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے پچھلے کام کا یاد ابھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے۔ بھے واؤ بو، اوپر پیش ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم پیش پڑھتے ہیں۔ بھے واؤ بو، کاف ساکن بھوک، جب ہمیں بھوک لگتی ہے تو ہم ماما سے کچھ نہ کچھ مانگتے ہیں نا کھانے پینے کے لیے، یہ وہ والی بھوک ہے۔ آگے اگلا لفظ ہے پھے، پھے کے اوپر کیا ہے پیش، کیسے پڑھیں گے پھے پیش واؤ پھو لام ساکن پھول، اگر ہم اس کے نیچے زیر لگا دیں گے تو کیا بن جائے گا، یہ پھیول، اور پتہ نہیں کوئی عجیب سا لفظ بن جائے گا، وہ کوئی لفظ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اس لیے ہم اس کو درست انداز میں پڑھنے کے لیے اعراب کا استعمال کریں گے۔ بیٹا چوتھا اور آخری اعراب جو ہمیں دیا گیا ہے اسے کہتے ہیں جزم، کیا کہتے ہیں جزم، یہ جیسے ہم گنتی میں 8 لکھتے ہیں نا اس طرح سے لکھا جاتا ہے، یہ بھی حرف کے اوپر استعمال ہوتا ہے۔ کسی دو حرف کی آواز کو ملانے کے لیے درمیان میں استعمال کی جاتی ہے، کیا استعمال کی جاتی ہے، جزم استعمال کی جاتی ہے۔ اس کی مثال جانتے ہیں، جیسے بے رے بر فے ساکن برف، ٹھیک ہے، بے کے اوپر زبر ہے، کیونکہ ہم نے بے کو رے کے ساتھ ملانا تھا تو ہم نے کس چیز کا استعمال کیا، جزم کا استعمال کیا، بے زبر رے بر، فے ساکن، اس کے اوپر کوئی بھی حرکت نہیں ہے، اس کے اوپر کوئی اعراب نہیں ہے تو ہم اس کو ساکن پڑھیں گے، بے بر فے ساکن برف۔ دوسری مثال نون زبر رے نر میم ساکن نرم، اگر ہم اس میں صرف میم کو ہم چھپا دیتے ہیں، ہائٹ کر دیتے ہیں تو یہاں پہ نر بن جائے گا، جس میں ہم مذکر اور مؤنث پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو نون رے نر، نون زبر رے نر میم ساکن نرم۔ اسی طرح گاف رے زبر گر میم ساکن گرم، دال رے در دال ساکن درد، یہاں پر جزم ہے، یعنی ہم نے اس حرف یا زیر یا پیش والے حرف کو اس حرف کے ساتھ جوڑنا ہے، ملانا ہے، ٹھیک ہے، دو حروف کی آواز کو ملانے کے لیے جزم استعمال ہوتا ہے، اور آواز کو گول کرنے والے کے لیے حرف کے لیے یہ پیش استعمال ہوتا ہے، آواز کو نیچے کھینچنے کے لیے زیر استعمال ہوتا ہے، اور کسی بھی حرف کے آواز کو اوپر کھینچنے کے لیے زبر استعمال ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ سب کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کے علاوہ کتاب کی صفات ہیں، یہ بھی جان لیں، ہم نے یہ سبق پڑھا ہے درسی کتاب صفحہ نمبر 32، 33، 34، 35، 36، 37، 38 اور 39 سے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ ہمارا جو تحریری کام ہے وہ ورک شیٹ پہ ہے، معلمہ کی تیار کردہ ورک شیٹ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں بچوں، یہ ورک شیٹ ہے جس کے اوپر آپ نے آج کا کام جو ہے وہ تحریر کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، آج کی تاریخ لکھنی ہے، اور آپ کی جماعت اول تحریر ہے، لیکن آپ نے اس کے اوپر اپنا سیکشن بھی درج کرنا ہے۔ زبر اوپر والے حرکات، زیر نیچے والی حرکات، پیش گلائی والی حرکات، ٹھیک ہے، دیے گئے الفاظ میں زبر زیر اور پیش والے الفاظ الگ کر کے دی گئی جگہ پر لکھیں۔ حروف میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اٹھ، دن، بس، رس، بارش، رب، پھول، باہر اور بھورا، یہ زبر زیر پیش، یہ 3 آپ کو کالم دیے گئے ہیں۔ زبر والے الفاظ جو آپ نے اوپر والی لائن میں لکھنے ہیں، زیر والی درمیان والی لائن میں لکھنے ہیں، اور پیش والے نیچے والی لائن میں لکھنے ہیں، یہ آپ کا آج کا کام ہے۔ بیٹا اس میں یہ چیز سمجھ لیں، جیسے یہاں پر الف کے اوپر کیا لگا ہوا ہے، کون سی حرکت ہے، سمجھ میں آ رہی ہے نا آپ کو، اس کو ہم پیش کہتے ہیں۔ ہم نے پیش والے حروف کہاں لکھنے ہیں، اس کالم پہ۔ ہم پہلے اس کے رما پڑھیں گے، الف پیش ٹھے اٹھ، پیش آ رہی ہے، ہم یہاں لکھیں گے۔ اگلا حرف ہے دال زیر نون دن، کون سی حرکت ہے، زیر ہے، ہم
यहाँ लिखेंगे। फिर है बे ज़बर सीन बस, कौन सी हरकत आ रही है इसके ऊपर, ज़बर आ रही है, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, इसी तरह बाकी अल्फाज आपने पढ़ने हैं और इनको अपने अपने कॉलम में दुरुस्त जगह पर लिखना है। उम्मीद है आपको आज का काम दुरुस्त तरीके से समझ में आ गया होगा। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।